बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शकरकंदी खाने से सर के बाल काले होते हैं। धनिए की खुशबू सूंघने से नींद बहुत जल्दी आती है। सरसों का तेल कान में डालने से दिमाग तेज होता है। सुबह निहार मुंह अगर इसबगोल का छिलका रोजाना इस्तेमाल किया जाए तो बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। पूरे दिन में कम से कम 12 गिलास पानी ज़रूर इस्तेमाल करें। इससे आपकी जिल्द हमेशा अच्छी रहेगी। अगर सर में शदीद दर्द हो तो तुलसी के पत्तों का जोशांदा पी लें। धनिए के बीज मुंह में चबाने से मुंह की बदबू खत्म हो जाती है। माल्टा खाने से ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है। अजवाइन की धुनी लेने से घुटनों के दर्द में आराम आता है। सर में अगर सरसों का तेल लगाएं तो इससे दिमाग की ग्रोथ ज़्यादा होती है। माहिरीन सहरी में ऐसा क्या खाने का मशवरा देते हैं कि जिसके बाद पूरा दिन भूख या प्यास ना लगे। रमज़ान में सहरी का मज़ा ही अलग होता है, क्योंकि ये वो वक्त होता है जब घर वालों को नींद से जगाना भी ख़वातीन की ज़िम्मेदारी होती है। खाना बनाना भी और फिर सब साफ़ सफाई भी इनके ज़िम्मा होती है। ऐसे में सहरी में क्या बनाएं और क्या खाएं कि खुद भी दिन भर भूख प्यास से निढाल ना हो और ना ही घर के दीगर अफराद को कमज़ोरी महसूस हो। सहरी में 1 कप दही में आधा चम्मच इलायची पाउडर मिक्स करके खाने से ना तो पेट भूखा रहता है और ना ही दिन भर ऐसा लगता है जैसे पेट में भूख से जलन हो रही हो। पराठा ज़रूर खाएं, मगर इसको दही के साथ ही इस्तेमाल कर लें ताकि प्यास ज़्यादा ना लगे और डिहाइड्रेशन ना हो। आधा कप नीम गर्म पानी को कच्चे दूध में मिक्स करके पीने से भी कमज़ोरी महसूस नहीं होती। सहरी में सौंफ को चबाकर खाने से भी आप फ्रेश रहते हैं। फलों का जूस या 2 अदद खजूरें लाजमी इस्तेमाल करें। लो ब्लड प्रेशर के मरीज सहरी में बस ये 4 दाने चबाएं, जिससे पूरा दिन कमज़ोरी महसूस ना हो और ब्लड प्रेशर भी नॉर्मल रहे। ब्लड प्रेशर का मसला इंतहाई संगीन है। किसी भी वक्त ज़्यादा या बहुत कम होने की वजह से इंसान बेहोश हो जाता है या फिर कमज़ोरी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। जहां आम दिनों में इस बीमारी के लिए मुख्तलिफ दवाएं इस्तेमाल की जाती हैं, वहीं रमज़ान में रोज़े में कैसे खुद का बचाव किया जा सके। ब्लड प्रेशर के मरीज़ सहरी में आधा कप नीम गर्म पानी के साथ अजवाइन को फांक लें। ये ना सिर्फ ब्लड प्रेशर को पूरे दिन कंट्रोल में रखेगी, बल्कि आपके जिस्म को ताकत भी पहुंचाएगी। कलौंजी के 4 दानों को रात को दूध में डालकर सो जाएं और सहरी में इसको चबा कर खाएं। ये खून की रवानी बेहतर करेगी और फिशारे खून को एतदाल में रखने के लिए अपनी खसूसियात का इस्तेमाल करेगी। अजवा, अंबर या फिर जाने खजूर की कौन सी किस्म सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद है? खजूर की फसल वैसे तो पूरे साल ही पाकिस्तान में लगती है। इसमें फल गर्मी के मौसम में ज़्यादा आता है, मगर माह सयाम आते ही खजूर की मांग में बेपनाह इजाफा हो जाता है, क्योंकि रोज़ा अफ्तार करने के लिए सबसे पहला लुक्मा खजूर से ही लिया जाता है। रिसर्च फॉर ऑल जर्नल के मुताबिक खजूर खाने से इंसानी जिस्म के 398 मसाइल हल होते हैं, मगर हर किस्म की खजूर की एक ख़ास बात होती है। जिसको मालूम हो जाए वो इसी किस्म की खजूर को खाए ताकि सेहत भी मिले और जिस्मानी सुकून भी मिले। सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद खजूर। अजवा खजूर को खजूरों का बादशाह कहा जाता है। इसकी मज़ीद 17 इकसाम हैं, जिनमें से कुछ तो पाकिस्तान में मौजूद भी नहीं। ये खजूर अफादियत के लिहाज से सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद है, और वो लोग जिनको शुगर है और वो खजूर इसलिए नहीं खाते कि ये मीठी है, इनका शुगर बढ़ा देंगी, तो ये लोग अजवा की सबसे छोटी किस्म खाएं। इसमें ना तो मीठा ज़्यादा होता है और ना ही कैलोरीज। इससे खून भी आपका बढ़ता है और ब्लड शुगर के साथ ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल होता है। अलबत्ता अमरफी और सुखारी खजूरें हार्ट अटैक के मरीजों को शफा पहुंचाने में मुफीद हैं। बाजरे की रोटी खाने से मर्दाना ताकत में इजाफा होता है। लहसुन खाने से दिल की बंद नालियां खुल जाती हैं। दही खाने से डिप्रेशन और जहनी तनाव से निजात मिलती है।
روزانہ بدہضمی ہونے لگے تو دودھ کو ہرگز نہ پئیں۔ کچھ ایسی نشانیاں جن کے سامنے آنے پر دودھ پینا فوراً بند کر دینا چاہیے۔ بچپن سے یہی سنتے آئے ہیں کہ دودھ انسانی صحت کے لیے انتہائی مفید ہوتا ہے اور ہر بیماری کے علاج کے طور پر دودھ کو ہی تجویز کیا جاتا ہے۔ معاملہ کمزوری کا ہو یا معدے کی جلن یا پھر ہڈی کے ٹوٹنے کا، ہر بیماری کا علاج دودھ پینا ہی قرار دیا جاتا ہے۔ مگر اب جدید تحقیقات کے مطابق کچھ بیماریاں اور ان کی نشانیاں ایسی بھی ہیں جس کی علامات سامنے آتے ہی دودھ پینا بند کر دینا چاہیے، ورنہ اور سخت نقصان ہو سکتا ہے۔ بدہضمی کی صورت میں بدہضمی کی صورت میں جب انسان دست اور الٹی میں مبتلا ہوتا ہے، اس صورت میں دودھ کا استعمال اس حالت کو مزید سنگین کر سکتا ہے۔ اس لیے بدہضمی کی حالت میں دودھ اور اس سے تیار شدہ مصنوعات سے پرہیز کرنا چاہیے۔ کولیسٹرول کے بڑھنے کی صورت میں دودھ کے اندر کیلشیم کے ساتھ چکنائی کی بڑی مقدار شامل ہوتی ہے۔ اگر جسم میں کولیسٹرول کا لیول زیادہ ہو تو دودھ کا استعمال اس مقدار میں مزید اضافے کا باعث بن سکتا ہے، جس کی وجہ سے دل کی بیماری اور بلند فشار خون کا خدشہ پیدا ہو سکتا ہے۔ اس لیے اس حالت میں دودھ کے استعمال سے پرہیز کرنا چاہیے۔ ایکنی کی صورت میں اگر جلد بہت چکنی ہو اور چہرے پر اس کی وجہ سے دانے اور مہاسے نکل رہے ہیں تو اس صورت میں دودھ کا استعمال ایکنی میں اضافے کا سبب بن سکتا ہے۔ اس وجہ سے ایسی حالت میں دودھ کے استعمال میں احتیاط کرنی چاہیے۔ زخموں کے انفیکشن کی صورت میں کسی بھی سبب لگنے والے زخموں میں اگر انفیکشن ہو جائے اور ان زخموں میں پیپ پڑ جائے، دودھ کا استعمال اس زخم میں مزید پیپ پیدا کرنے کا سبب بن سکتا ہے، جس کی وجہ سے ایسی حالت میں اس وقت تک دودھ کے استعمال میں احتیاط برتنی چاہیے جب تک کہ زخم ٹھیک نہ ہو جائیں۔ ٹائپ 1 ذیابیطس کی صورت میں دودھ کے اندر ایک شکر لیکٹوز پایا جاتا ہے جو کہ جسم میں شکر کے لیول میں اضافے کا باعث بنتا ہے۔ اس وجہ سے ٹائپ 1 ذیابیطس کے مریضوں کو دودھ کے استعمال میں احتیاط کرنی چاہیے، کیونکہ وہ ان کے جسم میں شکر کی مقدار میں اضافے کا باعث بن سکتا ہے۔ تھریڈنگ کا درد اور نہ ویکسنگ سے جلی ہوئی جلد۔ یہ کون سا پاؤڈر ہے جس کو لگانے سے غیر ضروری بالوں کا خاتمہ 10 منٹ میں اور وہ بھی درد کے بغیر؟ جسم کے غیر ضروری بال خواتین کے لیے وبال جان بن گئے ہیں۔ پہلے کے زمانے میں کوئی ان پر اتنا غور نہیں کرتا تھا، چاہے وہ کوئی لڑکی ہو یا کوئی مرد، مگر اب کسی لڑکی کے ہاتھوں یا چہرے پر تھوڑے سے بھی کالے یا گہرے بال نظر آ جائیں تو سب لوگ اس کو مردانہ مشابہت قرار دیتے ہیں یا پھر اس کا مذاق اڑانا شروع کر دیتے ہیں۔ ان بالوں کو ختم کرنے کے لیے کتنے جتن کرنے پڑتے ہیں، کبھی ویکسنگ تو کبھی تھریڈنگ، کہیں ٹھنڈا ویکس تو کہیں گرم ویکس کا درد جھیلنا پڑتا ہے۔ ہر ماہ یا جن خواتین کے بالوں کی نشوونما زیادہ ہوتی ہے ان کو ہر ہفتے کروانا پڑتا ہے، جس سے جسم پر نشانات بھی پڑ جاتے ہیں۔ اگر آپ بھی اس مسئلے سے دوچار ہیں تو اب ویکسنگ کا درد اور جھنجھٹ چھوڑیں، بلکہ یہ ایک پاؤڈر کا استعمال کریں اور سارے غیر ضروری بالوں کو جڑ سے نکال کر صاف کر دیں۔ بالوں کو ہٹانے والا یہ کون سا پاؤڈر ہے؟ جسم کے تمام تر غیر ضروری بالوں کو جڑوں سے نکالنے کے لیے بازار میں اب ہربل ویکسنگ پاؤڈر موجود ہے، جس کو بس تھوڑے سے پانی میں مکس کریں اور ایک لیپ تیار کریں اور اس لیپ کو بالوں پر اس طرح لگائیں کہ سارے بال ڈھک جائیں۔ پھر 20 منٹ کے بعد جب یہ خشک ہو جائے تو ایک گیلے کپڑے کی مدد سے اپنی جلد کو صاف کریں۔ آپ دیکھیں گی کہ سارے چھوٹے بڑے بال نکل جائیں گے۔ پھر اس پر لوشن کا استعمال کریں، یوں آپ کی جلد بھی صاف ستھری اور چمکدار ہو جائے گی۔ آئی ہوپ سو فرینڈس، آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے نالجبل رہی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ویڈیو کو لائک کرتے جائیں اور اس طرح کی مفید معلومات کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔